बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। क्या आप जानते हैं कि पाकिस्तान, ईरान, सऊदी अरेबिया, चीन, अमेरिका, रशिया, भारत के दरमियान जो कुछ हो रहा है वो सिर्फ सियासत नहीं बल्कि खरबों डॉलर के आलमी खेल का हिस्सा है। और क्या आप जानते हैं कि दुनिया की मईशत का एक बड़ा हिस्सा सिर्फ चंद समंदरी रास्तों पर मुनहसर है, जिनमें से एक बंद हो जाए तो तेल, गैस और आग सब कुछ मुतासर हो जाए। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि दुनिया की असल जंग तेल नहीं है बल्कि रास्ते हैं, समंदरी रास्ते। हकीकत यह है कि दुनिया की मईशत समंदरी रास्तों पे चलती है और आबनाए हुर्मुज़, जिसे स्ट्रेट ऑफ हुर्मुज़ भी आप कहते हैं, और आपको पता है कि पूरी दुनिया के तेल का 20% हिस्सा आबनाए हुर्मुज़ से गुजरता है, जो आलमी तवानाई सप्लाई का एक बड़ा हिस्सा है। ये दुनिया की अहम तरीन एनर्जी चोक पॉइंट्स में शुमार होती है, जिसे मैं दुनिया की मईशत की शहरक भी कहता हूँ। इस तरह आबनाए मलाका ये एक ऐसी जगह है जहाँ से आलमी तिजारत का तकरीबन 22% हिस्सा और समुद्री तेल की तिजारत का 29% हिस्सा गुजरता है। इसका मतलब है कि अगर हुर्मुज़ या मलाका मुतासर हुए तो सिर्फ मशरक़ वस्ता नहीं बल्कि पाकिस्तान, भारत, चीन, जापान, जनूबी कोरिया, बल्कि पूरी दुनिया, ख़ास तौर पे यूरोप और इवन अमेरिका तक सब की मईशत मुतासर होगी, जो इस वक्त होना शुरू हो चुकी है। चीन जानता है कि उसकी माशी ताकत समुद्री रास्तों पर मुनासिर है, इसलिए उसने बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव शुरू किया। इस मंसूबे का मकसद सिर्फ सड़कें और बंदरगाहें बनाना नहीं है बल्कि आलमी सप्लाई चेन पर अपना असर व रसूख बरकरार रखना, उसे बढ़ाना और उसे कायम रखना है। यही वजह है व्यूअर्स कि ग्वादर पाकिस्तान के अंदर अहम है, चाबहार ईरान के लिए अहम है, जिबूती में चीनी मौजूदगी बहुत अहम समझी जाती है और बहरे हिंद चीन की तरजीहात में शामिल है। चीन को खौफ है कि किसी बड़े बहरान की सूरत में इसकी तवानाई की सप्लाई चेन आबनाए मलाका में फंस सकती है, जिसे माहिरीन मलाका डायनामा भी कहते हैं। बहुत से लोग पाकिस्तान को सिर्फ एक जनूबी एशियाई मुल्क समझते हैं, लेकिन जोग्राफिया पाकिस्तान को एक मुनफरिद हैसियत देता है। पाकिस्तान आप देखें तो मशरक़ वस्ता के करीब है, वस्ती एशियाई दरवाज़ा है एक किस्म का, चीन का करीबी शराकतदार है, बहरे हिंद तक रसाई रखता है। गवादर बंदरगाह सिर्फ एक बंदरगाह नहीं बल्कि चीन के लिए मुमकिना मुतबादिल तिजारती रास्ता समझी जाती है। इसी वजह से आपको अंदाज़ा हुआ होगा कि पाक चाइना इकनॉमिक कॉरिडोर और इसके अलावा गवादर पोर्ट के हवाले से पाकिस्तान के ऊपर बेतहाशा दहशतगर्दाना कार्रवाइयाँ और मुख्तलिफ ममालिक का नेक्सस, जिनमें इंडिया, इज़राइल और अफ़गानिस्तान का और कुछ अरब मुल्कों का नाम भी लिया जाता है, वो इतना इम्पॉर्टेंट क्यों है? ग्वादर बंदरगाह सिर्फ एक बंदरगाह नहीं है व्यूअर्स, बल्कि चीन के लिए एक देखा जाए तो फ्यूचर की सप्लाई लाइन का बहुत अहम हिस्सा है। इसलिए अमेरिका, चीन, खलीजी ममालिक, हत्ता कि भारत भी पाकिस्तान की जोग्राफियाई अहमियत को नज़रअंदाज नहीं कर सकते। हालिया बरसों में ईरान ने आबनाए हुर्मुज़ के साथ साथ बाबुल मंदब की अहमियत को भी उजागर किया, जो बहरे अहमर और आलमी तिजारत के लिए नहायत अहम रास्ता है। और इस हवाले से आपको याद होगा कि यमन में हौतीज़ ने बड़ी खुली धमकी भी दी है कि अगर ईरान के मफादात को नुकसान पहुंचा तो आबनाए मंदब को भी बंद कर देंगे। तो इसीलिए एक तरफ आबनाए हुर्मुज़, दूसरी तरफ आबनाए मंदब और फिर आबनाए मलाका, ये वो चीज़ें हैं जो कि पूरी दुनिया की मईशत को मुकम्मल तौर पर ही तो कम अज़ कम उसके बड़े हिस्से को बंद कर सकते हैं। अब बात करते हैं भारत की, तो भारत का मकसद सिर्फ जनूबी एशिया की बड़ी ताकत बनना नहीं बल्कि इसका हदफ है कि आलमी सप्लाई चेन का हिस्सा बने, बहरे हिंद पर अपना असर व रसूख बनाए। और आपको याद है कि 2012 से जो अमरीकी प्रेसिडेंट थे ओबामा, उन्होंने इंडिया को चाइना के अगेंस्ट बहरे हिंद में अपना पुलिस या थानेदार का किरदार भी दिया था, जो बुरी तरह से नाकाम हो चुका है।
خلیجی ممالک کے ساتھ اقتصادی تعلقات کو بھی مضبوط کرنا ہے، اور ابھی آپ دیکھیں تو یو اے ای کے ساتھ ڈیفنس پیکٹ بھی اسی کی ایک اہم کڑی ہے۔ امریکہ کے ساتھ اسٹریٹجک تعاون بڑھانا ہے، وہاں بھی ابھی ان کو خاص کامیابی تو نہیں ہو رہی، لیکن یہ ان کی خارجہ پالیسی کا ایک بڑا اہم حصہ ہے۔ اس لیے بھارت ایک طرف امریکہ کے قریب جا رہا ہے اور دوسری طرف خلیجی ممالک کے ساتھ اربوں ڈالر کی سرمایہ کاری اور توانائی کی شراکت داری پہ بھی بھرپور انویسٹمنٹ اور توجہ دے رہا ہے۔ اگر ہم چھٹے حصے کی بات کریں تو اس میں امریکہ کی حکمت عملی بڑی اہم ہے۔ سب لوگ پوچھتے ہیں کہ امریکہ مشرق وسطیٰ سے نکل رہا ہے یا نہیں، تو جواب ہے شاید، لیکن مکمل طور پہ نہیں۔ امریکہ کی ترجیح اب براہ راست فوجی مداخلت کے بجائے اہم سمندری راستوں، توانائی کی سپلائی چین اور اتحادی نیٹ ورکس کو برقرار رکھنا ہے، جو اس جنگ کے بعد امریکہ کے لیے بہت بڑا چیلنج بن چکا ہے۔ کیونکہ اگر آبنائے ہرمز، باب المندب اور بحر ہند کے راستے غیر محفوظ ہو جائیں تو جیسے میں نے عرض کیا کہ دنیا کی معیشت پر اس کے شدید ترین اثرات مرتب ہوں گے، اور اس میں سے انڈیا بہت زیادہ متاثر ہو سکتا ہے۔ اگر آگے بات کریں اگلے 10 سال کے حوالے سے، جو میرے خیال آپ کے لیے بڑا انٹرسٹنگ ہوگا، تو ایک سینیریو، ایک آؤٹ لک نظر آتی ہے، وہ میں آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گا کہ آنے والے 10 سال میں اصل مقابلہ شاید امریکہ اور ایران کے درمیان نہیں، بلکہ امریکہ اور چین کے درمیان ہوگا۔ اس مقابلے کا میدان ہوگا بحر ہند، خلیج، مشرق وسطیٰ، جنوبی ایشیا اور عالمی سپلائی چین۔ چین توانائی اور تجارت کے راستوں کو محفوظ بنانا چاہتا ہے، جبکہ امریکہ موجودہ عالمی نظام میں اپنی برتری کو برقرار رکھنا چاہتا ہے، اور اس کی بات ہم پریزیڈنٹ ٹرمپ کے چائنا کے ٹور کے درمیان جو ویلاگ کیا تھا اس میں مکمل طور پہ کر چکے ہیں کہ دونوں ممالک کا اس حوالے سے کیا موقف ہے اور ان کے مائنڈ میں، ان کے دماغوں میں، ان کے ذہنوں میں کیا چل رہا ہے۔ دوستو، جب اگلی بار غزہ، ایران، یمن، پاکستان، افغانستان، چین کے حوالے سے کوئی بھی خبر آپ سنیں تو صرف اس خبر کو مت دیکھیں، یہ سمجھنے کی کوشش کریں کہ اس کے پیچھے تیل ہے، گیس ہے، سمندری راستے ہیں، عالمی تجارت ہے اور کھربوں ڈالر کے مفادات ہیں۔ جنوبی ایشیا اور مشرق وسطیٰ آج دنیا کی سب سے اہم جغرافیائی خطوں میں شامل ہیں، اور شاید آنے والے دنوں میں عالمی طاقتوں کی کشمکش کا فیصلہ اسی خطے اور اسی میدان میں ہوگا۔ تو یہ ذہن میں رکھیے گا، اگلے 10 سال انتہائی اہم ہوں گے، اور اس حوالے سے بہت زیادہ دینگا مشتی، کھینچا تانی اور طاقت کا استعمال آپ کو شاید نظر آئے، لیکن جیو پولیٹیکل اور جیو اکنامک ایکٹیویٹیز یا اس حوالے سے سیاست آپ کو کھلی نظر آنا شروع ہو جائے گی۔ جنوبی ایشیا اور مشرق وسطیٰ آج دنیا کے لیے اہم جغرافیائی خطوں میں آپ کو پتہ ہے تبدیل ہو چکے ہیں۔ اگر آپ کو جیو پولیٹیکل معاملات، جیو اکنامکس اور اس خطے کے اندر ہونے والی اہم تبدیلیوں کے اندر کی کہانی سمجھنی ہے تو آپ سے ریکویسٹ یہ ہے کہ آپ اس یوٹیوب چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کے پاس ہمارے تجزیے تبصرے پہنچتے رہیں، اور اگر آپ کو یہ ویلاگ پسند آیا تو اس کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا، اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ آپ اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا کہ اگلے 10 سال میں خطے کی سب سے بڑی طاقت چین ہوگا، امریکہ ہوگا، یا کوئی نیا اتحاد سامنے آئے گا۔ آپ سے اجازت چاہتے ہیں، اللہ حافظ۔